बेटा, इस औरत को मत छोड़ना जिसने तुम्हारे बाबा को कत्ल किया। इसे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। तैमूर, तुम आज जनाजे के फौरन बाद अदालत लगाओगे। हम इसे आज़ाद नहीं छोड़ सकते। छोड़ दो मेरा हाथ अर्तुगल। तुम अभी भी इस कातिल औरत को बचाना चाह रहे हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में आरिफ भाई खेमे में आकर कहते हैं कि सरदार खुशनोद की हालत बहुत पेचीदा है। मैंने इनके जिस्म से बहुत सारा खून निकाल लिया है, लेकिन थोड़ा खून अभी भी बाकी है। लेकिन मुझे डर है कि वो कहीं खून की कमी से ही ना मर जाएं। ये जाने बगैर कि कौन सा जहर इस्तेमाल किया गया मैं कुछ नहीं कर सकता। और इसी के साथ गुंदोगदो इधर आ जाता और कहता कि गुलबानो के खेमे से मुझे ये बोतल मिली है। आरिफ भाई बोतल से खुशबू सूंघ कर कहते हैं कि जिसका डर था वही हुआ। ये सबसे खतरनाक जहर है, ये फौरन असर करता है। ये ऐसा जहर है कि कोई भी निशान नहीं छोड़ता। अगर वो दोनों सो गए तो हमें 2 लाशें उठानी पड़ेंगी। इसी के साथ गुंदोगदो गुलबानो को मिलने जाता है और कहता है कि तुम मुझे सच बताओगी या नहीं। गुलबानो कहती कि हुजूर, मैं जो भी आपको कहूंगी आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं आएगा। तो गुंदोगदो कहता है कि सिपाहियों ने खुद तुम्हें सरदार खुशनोद और आलिया को जहर देते देखा है और फिर तुम्हारे खेमे में जहर की बोतल मिली है। गुलबानो कहती है कि ये सब झूठ है, मुझे कोई फंसाने की कोशिश कर रहा है। अगर आप सच जानना चाहते हैं तो कोई और भी है जो सब कुछ जानता है, आपकी बीवी सुलजान। हुजूर इनके पास जाएं, वो आपको सब कुछ सच बताएगी। तो गुंदोगदो बड़े गुस्से से अपनी खंजर निकाल कर वहाँ से चला जाता है। और दूसरी तरफ अर्तुगल जाकर दुहान से पूछता है, क्या तुम कहना चाहते हो? मुझे बताओ, तुम गुलबानो को पसंद करते हो? सब बातें आज मुझे बता दो, कोई बात पोशीदा मत रखो। कल सुबह गुलबानो से तफ्तीश की जाएगी, ये इसका आखिरी मौका होगा। तो दुहान गुलबानो और सुलजान का सारा वाकया अर्तुगल को सुना देता है और हार के बारे में भी सब कुछ इसे बताता है। और दूसरी जानिब गुंदोगदो जाकर सुलजान को नीचे लेटाकर इसके गले पर खंजर रख देता और कहता है कि ये सब कुछ मुझे बताओ, वरना मैं तुम्हें एक जानवर की तरह काट दूंगा। और फिर सुलजान गुंदोगदो को सारा किस्सा सुना देती है जो हकीकत होती। इसी के साथ अर्तुगल इधर पहुंच जाता और गुंदोगदो को रोक देता। तो गुंदोगदो सुलजान से कहता है कि मैं तुम्हें माफ करने ही वाला था, मैं तुम्हारे करीब आने वाला था, लेकिन तुम्हारे अंदर का शैतान अभी तक नहीं मरा। सरदार खुशनोद के साथ आलिया ने भी वो जहर पिया। लानत हो इस दिन पर जब मैं तुम्हें इस खेमे में लेकर आया। अर्तुगल भी सुलजान की बातें सुनकर वहाँ से चला जाता है। और फिर अर्तुगल जाकर हलीमा से कहता है कि मेरी सुलजान से बात हुई है, इसने मुझे सारी बातें बताई हैं। तुम भी ये सारी बातें जानती थी, लेकिन तुमने मुझे नहीं बताया। हलीमा कहती कि अर्तुगल साहब मुझे माफ कर दें, मैं बताना चाहती थी लेकिन सुलजान मुझे नहीं बताने दे रही थी। वो कह रही थी कि शादी तक इंतजार करें। अर्तुगल कहता है कि अपने शोहर से कोई बात छुपाना ये कैसी बात है, ये कैसा काम है तो जो तुम कर रही हो। तो तुमने मुझे इब्तिदाई में ही अगर ये सब बातें बताई होती तो नौबत यहाँ तक ना आती। और इसी के साथ हाइमा खातून सुलजान के पास जाती है। तो सुलजान कहती है कि अम्मी जान, मैंने अल्लाह से गुनाहों की तौबा की है, एक लम्हे के लिए भी मैं शेख साहब से किए हुए वादे को नहीं भूली हूँ। आप जो भी सुनना चाहती हैं वो सब कुछ मैं कल तफ्तीश में बताऊंगी। तो हाइमा खातून कहती है, अगर सुलजान, अगर तुम्हारी एक बात भी झूठ साबित हुई तो तुम्हें किसी भी कबीले में दाखिल होने का इजाजत नहीं दी जाएगी। और फिर सुबह के वक्त अर्तुगल गुलबानो से मिलने जाता और कहता कि गुलबानो, तुमने ऐसे शख्स के साथ ऐसा क्यों किया जो तुम्हारे बाप की तरह था? तो गुलबानो कहती है, अर्तुगल साहब, ना मैंने सरदार खुशनोद को जहर दिया और ना ही आलिया को, मैं बेगुनाह हूँ, मैं बस इतना कहना चाहती हूँ। अर्तुगल कहता है, गुलबानो, क्या तुम्हें इन अदालतों पर इत्मीनान है? गुलबानो कहती है, बिल्कुल नहीं। हाँ, सबसे पहले मुझे अपने अल्लाह पर एतबार और उसके बाद आप पर। सरदार खुशनोद को जहर देने वाली आलिया है, मगर इल्जाम मुझ पर लगा दिया गया। और इधर मेहरदीन हाइमा खातून से कहता, ये बात तो वाज़ेह हो गई कि आप अपने खेमे के चोर को गलत जगह पर तलाश कर रही थी। इन सब हालात की जिम्मेदार गुलबानो ही है। तो हाइमा खातून कहती है कि दुआ करें कि तफ्तीश के दौरान सब कुछ पता चल जाए, मगर अदालत लगने से पहले आप ये नहीं कह सकते, आपकी पेशगी से सजा नहीं सुना सकती, वरना जब अदालत लगेगी तो मैं कोनिया से काजी बुलवाऊंगी। और ये कहकर हाइमा खातून बाहर चली जाती है और साथ ही मेहरदीन भी बाहर आ जाता है। तो गुलबानो को बुलाया जाता है। मेहरदीन कहता है कि हम अदालत लगने से पहले इस मामले को खत्म करना चाहते हैं, जुर्म साबित हो चुका है, मजीद तफ्तीश से बचने के लिए तुम अपने जुर्म का इतराफ कर लो। गुलबानो कहती है कि मैं बेगुनाह हूँ, अदालत में मैं सब कुछ बताऊंगी। तो तैमूर इसकी तरफ गुस्से से उठता है, मगर सब इसे रोक देते हैं। तो हाइमा खातून कहती है, बेटा, जो कुछ भी तुम कहना चाहते अभी बता दो। तो गुलबानो इन सब को सब कुछ बता देती है जो कुछ इस रात खेमे में हुआ। सब बारी बारी से सवाल पूछते
پوچھتے ہیں تو ارطغرل کہتا ہے کہ شادی کی رات شربت میں زہر ملانے کے بعد تمہیں یہ ضرورت کیوں محسوس ہوئی کہ تم نے باقی کا زہر اپنے خیمے میں رکھ دیا؟ تو تیمور کہتا ہے ارطغرل آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ میرے بابا کی حالت کی ذمہ داری اس عورت کو بچانے کی آپ کوشش کر رہے ہیں۔ سنگرتکین کہتا ہے کہ سردار خوشنود اور ان کی بیوی کو دیکھنے کے بعد تمہیں اتنا وقت کب ملا کہ تم جا کر یہ بوتل اپنے خیمے میں چھپائی؟ اسی کے ساتھ عارف بھائی آ کر کہتے ہیں کہ میں معذرت چاہتا ہوں لیکن سردار خوشنود کی آخری سانسیں چل رہی ہیں اور سب جلدی اندر آتے ہیں۔ سردار خوشنود کچھ کہنے کی کوشش کرتے ہیں، پاس پڑی عالیہ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اسے ڈر ہوتا ہے کہ سردار خوشنود کہیں کچھ بول نہ دیں۔ حائمہ خاتون اور تیمور بہت جذباتی ہو جاتے ہیں۔ سردار خوشنود بار بار کچھ بتانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن کچھ کہہ نہیں پاتے اور اسی کے ساتھ سردار خوشنود کی سانسیں رک جاتی ہیں۔ تیمور زور زور سے بابا بابا پکارتا ہے تو حائمہ خاتون کی دنیا ہی رک جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر گلبانو بھی زاروں کی طرح رو رہی ہوتی ہے۔ تیمور اسے مارنے لگتا ہے تو ارطغرل اسے پکڑ لیتا ہے تو تیمور کہتا ہے کہ چھوڑو میرا ہاتھ، تم ابھی بھی اس عورت کو بچا رہے ہو۔ تو ارطغرل کہتا ہے کہ مجھے تمہارا احساس ہے، تم نے اپنے بابا کو کھویا مگر تمہیں صبر کرنا ہوگا، ہمیں یہ پتہ لگانا ہوگا کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ سب کچھ پتہ لگانے کے لیے تمہارے ساتھ ہوں میں، مگر میرے بھائی تمہیں صبر کرنا ہوگا۔ سپاہی گلبانو کو لے کر باہر آتے ہیں تو ارطغرل گندگدو سے کہتا ہے کہ بھائی قبیلے کے تمام لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ سردار خوشنود مر گئے ہیں۔ گندگدو کہتا ہے کہ میں گلبانو کو جیل لے کر جاؤں گا۔ ارطغرل باہر آ کر تونگا، دوہان اور بامسی کو کہتا ہے کہ تم لوگوں کو سنبھالنا، وہ گلبانو کو باہر لے کر آ رہے ہیں۔ تورگت کہتا ہے کہ بھائی آپ فکر نہ کرو، ہم اس کی ڈھال بنیں گے، اس کی حفاظت کریں گے۔ اسی کے ساتھ سپاہی گلبانو کو لے کر باہر آ جاتے ہیں۔ لوگ بہت جذباتی ہوتے ہیں اور ان کی ایک ہی صدا ہوتی ہے، اس قاتل کو ہمارے حوالے کر دو۔ لوگ مشتعل ہو جاتے ہیں۔ گلبانو کو بچاتے ہوئے دوہان بھی بہت مار کھاتا اور اندر عارف بھائی تیمور کو کہتے ہیں کہ جناب اگر آپ اجازت دیں تو ہم آپ کے بابا کی میت تیار کریں، جنازے کے دوران آپ کی ثابت قدمی لوگوں کے جذبات کو کنٹرول کرے گی۔ تو عالیہ کہتی ہے کہ بیٹا جس عورت نے تمہارے بابا کے ساتھ یہ کیا ہے اس کو اس کی قیمت چکانی ہوگی، جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوتا تم آرام سے نہیں بیٹھو گے۔ مہردین کہتا ہے کہ جنازے کے فوراً بعد تم عدالت کے لیے سب کو کہو گے اور آج ہی بلا کسی تاخیر کے عدالت لگاؤ گے۔ دوسری طرف تورگت، بامسی اور دوہان صحیح سلامت گلبانو کو جیل تک پہنچاتے ہیں۔ گلبانو کہتی ہے ارطغرل بھائی اس معاملے کو عدالت میں لے کر مت جائیں، مجھے مار دیں تاکہ میری مصیبت ختم ہو جائے، مجھ پر پہلے ہی الزام لگ گیا، میری وجہ سے آپ اپنے آپ کو نقصان میں مت ڈالیں۔ تو ارطغرل کہتا ہے میری بہن اطمینان رکھو، فتح انصاف ہی کی ہوگی اور صبر کرو، یہ کہہ کر وہ چلے جاتے۔ تو گلبانو دوہان سے کہتی ہے کہ خود کو دیکھیں آپ نے میری وجہ سے کیا حالت بنائی ہوئی۔ تو دوہان کہتا ہے کہ ایسا مت کہو گلبانو، ہم جانتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے، میں تمہیں ان کا شکار نہیں ہونے دوں گا، اور یہ کہہ کر باہر چلا جاتا ہے۔ باہر لوگوں کا زور ٹوٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا ہوتا۔ ارطغرل دوہان کو دیکھ کر بامسی اور تورگت سے کہتا ہے کہ دوہان کو لے جاؤ اور اس کا خیال رکھو۔ ناظرین اس ایپیسوڈ کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔